बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। आज आपके लिए बहुत ही बेस्ट वीडियो लेकर हाज़िर हुई हूँ। काले चने को तो ताकत के लिए इस्तेमाल तो किया ही जाता है, लेकिन काले चनों को दूध के साथ इस्तेमाल करने के कमालात क्या है, इसके बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। काले चने के पाउडर और दूध के साथ इस्तेमाल करने के फ़वाइद ऐसे हैं जिनके बारे में जानने के बाद आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करने पर मजबूर हो जाएंगे। भुने हुए चने ताकत का दूसरा नाम है। इस चने में कितनी ताकत पाई जाती है, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि घोड़े की ग़िज़ा में भुने हुए चने शामिल होते हैं। जब घोड़े की ग़िज़ा में से काले चने भुने हुए निकाले जाते हैं तो घोड़े की ताकत 10% भी बाकी नहीं रहती। माहिरीन के मुताबिक सिर्फ एक मुट्ठी काले चने भुने हुए दूध से भी ज़्यादा इसमें ताकत पाई जाती है। तो प्यारे बहन भाइयों, अगर आप बाकायदगी से भुने चनों का इस्तेमाल करते हैं तो सवाल ही पैदा नहीं हो सकता कि आपके जिस्म में पूरी ज़िंदगी किसी विटामिन्स की कमी हो सके। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने भुने हुए चनों को दूध के साथ कैसे इस्तेमाल करना है और इसके हैरान कुन फ़वाइद क्या हैं, इसकी मुकम्मल तफसील मैं आपको बताऊंगी। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है। और मेरे प्यारे बहन भाइयों जो मेरे चैनल पे नए हैं, आप लोगों से मेरी ये भी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, जल्दी से बेल आइकन को ऑन कीजिए। वो इसलिए कि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक मुयस्सर हो सके। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, भुने हुए चने अगर आप वैसे खाते हैं तो इसके भी बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं, लेकिन आप जब भुने हुए चनों को दूध के साथ मिलाकर खाएँगे तो इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि इस तरीके से इस्तेमाल करने से दो ग़िज़ाएँ इकट्ठी हो जाती हैं, दोनों के फ़वाइद यकजा हो जाते हैं। इन दोनों को इस्तेमाल करने के फ़ायदे मैं बताऊंगी, लेकिन पहले आपको भुने हुए चनों के फ़ायदे बताती चलूँ। भुने हुए चने ग़िज़ाइयत से मालामाल होते हैं। इसमें प्लांट बेस्ड प्रोटीन, पौधों से हासिल की जाने वाली प्रोटीन, फाइबर और कार्बोहाइड्रेट भी पाए जाते हैं। चनों में एंटीऑक्सीडेंट और नमकियात वाफर मकदार में पाई जाती है। इसके अलावा इसमें आयरन, जिंक, मैग्नीशियम और फास्फोरस भी शामिल होता है। चने में मुतअद्दिद विटामिन भी भारी मकदार में पाए जाते हैं। इनमें विटामिन सी, विटामिन ए और B6 और B12 भी पाए जाते हैं। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, भुने हुए काले चनों का इस्तेमाल ना सिर्फ बड़ों बल्कि बच्चों में भी इसका इस्तेमाल बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है। अपने बच्चों की जिस्मानी क़ुव्वत बढ़ाने और उन्हें बीमारियों से बचाने के लिए इसका इस्तेमाल लाज़िम कीजिए। बच्चों को इसमें किशमिश और मिश्री मिलाकर खिलाएं। सबसे बढ़ के इसका फ़ायदा ये है कि ये कोलेस्ट्रॉल को घटाते हैं, कम करते हैं। साइंसी नज़रिए के मुताबिक काले चने कोलेस्ट्रॉल को बहुत ज़्यादा कम कर देते हैं। जो अफराद इस बीमारी में मुब्तला है, जिनका कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, उनको चाहिए कि काले चनों का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें। इंशाल्लाह चंद दिन के अंदर इनका कोलेस्ट्रॉल लेवल पे आ जाएगा। इसके साथ बताते चलूँ आपको कि ख़वातीन के लिए भी भुने चने बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर ख़वातीन इस भुने हुए चनों का इस्तेमाल करें तो जोड़ों का दर्द, खून की कमी, जिस्म की थकावट, दिमागी कमज़ोरी ऐसी शिकायत से निजात दिलाई जा सकती है और उनकी जिस्मानी क़ुव्वत में भी बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होता है। माहिरीन अमराज के मुताबिक एक मुट्ठी भुने हुए चने ख़वातीन की अंदरूनी बैरूनी छुपी हुई बीमारियों से निजात मिल सकती है। वज़न कम करने और उनकी क़ुव्वत मदाफ़त बढ़ाने के लिए बेहतरीन है। भुना हुआ चना हड्डियों के लिए बहुत ही बेस्ट है। इसमें आयरन, फास्फोरस, मैग्नीशियम पाया जाता है। ये हड्डियों की सेहत के लिए बेहतरीन समझे जाते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपको बताते चलो कि भुने हुए चनों में कैल्शियम और मैग्नीशियम हड्डियों के दर्द को कम करने और जोड़ों की दर्द को कम करने अहम ज़रूरी ग़िज़ा है। तो प्यारे बहन भाइयों, इसको रोज़ाना की खुराक में शामिल करने से बुढ़ापे से भी छुटकारा पाया जा सकता है। बहुत सी बीमारियों से ख़तरा टल जाता है।
تو میرے پیارے بہن بھائیوں، چنا جو ہے قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے۔ اگر جسم کی مزاحمت کمزور ہوتی ہے تو لوگ اکثر بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ چنے کو روزانہ کھانے سے جسم کی مزاحمت بڑھتی ہے اور ہمیں بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ ان کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آئرن کی کمی کو دور کرتا ہے۔ اگر کوئی میرا بہن بھائی خون کی کمی کا شکار ہے، وہ بھی اس کو استعمال کیجیے۔ آئرن کی وجہ سے حاملہ اور دودھ پلانے والی مائیں بھی اس کو استعمال کریں، ان کو بھی اس کا کافی زیادہ فائدہ ملنے والا ہے۔ اس کے علاوہ بھنے ہوئے چنے کو روزانہ استعمال کرنے سے نظر تیز ہوتی ہے، بہنائی جو کم ہو چکی ہے وہ تیز ہو جاتی ہے۔ چنے زنک، وٹامن اے اور سی اور زنک حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے جو بینائی کے لیے کافی مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ کو یاد رہے کہ بھنا ہوا چنا جو ہے یہ دل کو بھی صحت مند رکھتا ہے، دل کو بھی طاقت دیتا ہے۔ یہ صحت مند ورزیوں کو برقرار رکھنے کے لیے مددگار ثابت ہوتا ہے۔ یہ شریانوں میں خون کو جمنے سے روکتا ہے اور دل کو طاقت دیتا ہے۔ بھنا ہوا چنا قبض کو بھی روکتا ہے اور آنتوں پر دباؤ کو کم کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بلڈ شوگر کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ بھنے چنے میں موجود اجزاء جو ہوتے ہیں وہ آہستہ آہستہ ہضم ہوتے ہیں اور فائبر خون کی شکر کو منظم کرتا ہے۔ یہ بلڈ شوگر بڑھنے کو روکتا ہے۔ اس طرح یہ بھوک کی تکلیف سے بھی بچاتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ چند فوائد ہیں جو بھنے ہوئے چنوں میں پائے جاتے ہیں۔ اگر آپ اس کا استعمال کریں گے تو کبھی بھی بیمار نہیں ہوں گے۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں ایک انمول تحفہ دیا ہوا ہے، اس سے فائدہ اٹھائیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، آؤ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ بھنے ہوئے چنے اور دودھ کے ساتھ ان کو کیسے استعمال کرنا ہے۔ اس کا طریقہ بہت ہی سادہ اور آسان ہے۔ آپ نے 1 کپ یا 2 کپ بھنے ہوئے چنے لے لینے ہیں اور ان کو پیس کر یا گرائنڈ کر ان کا پاؤڈر بنا لینا ہے اور کسی جار میں آپ نے اس کو رکھ لینا ہے۔ چنے کے اس پاؤڈر کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے روزانہ رات کو 1 گلاس آپ نے دودھ کا لینا ہے۔ اس کو گرم کرنے کے بعد پھر آپ نے 2 چمچ بھنے ہوئے چنوں کا جو پاؤڈر آپ نے بنا کر رکھا ہوا ہے وہ اس میں شامل کر دینا ہے اور اس کو مکس کرنے کے بعد پھر آپ نے اس دودھ کو پی لینا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، صرف آپ نے 7 دنوں تک اس بھنے ہوئے چنوں کا پاؤڈر اور دودھ کے ساتھ دونوں کو استعمال کیجیے۔ آپ اپنی صحت اور جسمانی طاقت میں خود محسوس کریں گے کہ بہتر ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ کو ڈبل فائدہ حاصل ہوں گے، ایک دودھ کے، دوسرے بھنے ہوئے چنے کا جو پاؤڈر آپ نے اس میں مکس کیا ہے اس کے۔ دودھ کے فائدے کیا ہیں میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں۔ دودھ کو ایک مکمل غذا مانا جاتا ہے اور ماہرین کے مطابق اس میں کیلشیم، پروٹین اور وافر مقدار میں وٹامن اے، کے اور B12 ایسڈ، فائبر، سوڈیم اور بہت سی دیگر خصوصیات شامل ہیں جو جسم کو توانائی بخشنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ماہرین کے مطابق دودھ میں ایسے بھی وٹامنز پائے جاتے ہیں جو رات کو نیند کو پرسکون بناتے ہیں۔ رات کو 1 گلاس نیم دودھ گرم پینے سے بہترین نیند آتی ہے اور صبح اٹھ کر موڈ خوشگوار رہتا ہے اور صحت میں بہتری آتی ہے۔ دودھ میں وٹامن ڈی بھی وقت مقدار میں پائی جاتی ہے۔ جو میرے بہن بھائی نیند کی وجہ سے پریشان ہیں، اب آپ خود سوچ لیے کہ نیند نہ آنے کی وجہ سے ڈاکٹر کے چکر لگانا ہے یا 1 گلاس نیم گرم دودھ پینا ہے۔ تو ماہرین کے مطابق دودھ غذا ہضم میں بھی مفید ہے۔ اگر آپ کو قبض یا تیزابیت کی شکایت ہے تو آپ اس کو نیم گرم کر کے اس کو لے سکتے ہیں۔ آپ کی قبض کی شکایت اور تیزابیت کی شکایت دور ہو جائے گی۔ اگر قبض کا زیادہ مسئلہ ہے تو رات کو نیم گرم دودھ میں 2 چمچ اسب گھول کے ڈال کر پی لیجیے۔ قبض کی شکایت جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ ماہرین کے مطابق دودھ میں وافر مقدار میں کیلشیم پایا جاتا ہے جو کہ ہڈیوں کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ رات کو 1 کپ نیم گرم دودھ پینے سے جسم میں کیلشیم کا اضافہ ہوتا ہے جس سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ یہ جوڑوں اور پٹھوں کے درد میں بھی بہت زیادہ مفید ہے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، یہ تھی آج کی ویڈیو جو میں نے آپ تک شیئر کی ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، نیکسٹ ٹائم ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ کوشش کیا کریں اللہ تبارک تعالیٰ کا ذکر زیادہ سے زیادہ کیا کریں اور بڑوں کا احترام کیا کریں، چھوٹوں سے پیار کیا کریں، والدین کی قدر عزت
کیا کریں۔ اگر زندگی میں کامیابی چاہتے ہو تو اپنے والدین کی قدر کرو، عزت کرو، ان کا احترام کرو۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔